फैसलाबाद में तेज हवाओं के बाद बादल जमकर बरस पड़े। कहीं मूसलाधार बारिश तो कहीं बूंदाबांदी। समंदरी शहर और गिरदोनवा में भी अब्रे रहमत बरस पड़ी। अंदरूनी शहर मुरीदवाला और धरखानी के इलाकों में बारिश से दर्जा हरारत में कमी। गर्मी का जोर टूट गया। ठंडी हवाओं ने मौसम सुहाना बना दिया। शहरियों के हब्स और गर्मी से मुरझाए चेहरे खिल उठे। फैसलाबाद में चंद मिनट की तूफानी बारिश ने शहर का हुलिया बदल दिया। नशीबी इलाके से रियाब अहम शाहराहों पर भी पानी जमा। जेल रोड, सरगोदा रोड, शेखुपुरा रोड और जिना कॉलोनी के अतराफ में तेज बारिश। गुलिस्तान कॉलोनी, मंसूराबाद, बाबा चौक और मदीना टाउन में भी बारिश से जल थल एक हो गया। मिल्लत रोड, शबा रोड, लारी अड्डा, झुमरा रोड और पीपल्स कॉलोनी के कई इलाके भी डूब गए। किसी की रोड पर मोटरसाइकिल और कार बंद तो कोई रिक्शे और किसी के रिक्शे पानी में बंद हो गए। वासा का नाकिस सीवरेज सिस्टम फैसलाबाद में बाराने रहमत शहरियों के लिए जहमत बन गई। जौहर कॉलोनी की गलियां पानी में डूब गई। वर्कर्स वेलफेयर स्कूल की बसें बारिशी पानी में फंस गई। स्कूल से वापसी पर बच्चे पानी में से गुजरकर जाने पर मजबूर। बारिश का पानी अस्पतालों में भी खड़ा हो गया। अलाइड अस्पताल 1 की मेडिकल इमरजेंसी ओपीडी ओवरफ्लो होने लगी। पानी बाहर जमा। मरीज, तीमारदार और स्टाफ बारिश के पानी में से गुजरकर जाने पर मजबूर। स्ट्रेचर्स और व्हील चेयर्स भी बारिश के पानी में मौजूद। मूसलाधार बारिश ने डिस्कोट को भी पानी पानी कर दिया। गलियों, बाजार, नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। बारिशी पानी रूरल हेल्थ सेंटर में भी दाखिल। शदीद आंधी और बारिश से इमरजेंसी में भी पानी जमा हो गया। फैसलाबाद में मूसलाधार बारिश के बाद तेज धूप निकल आई। बेशतर इलाकों की तरह अब्दुल्लापुर में भी बारिशी पानी जमा। वासा का अमला पहुंच गया। पानी की निकासी का अमल शुरू। पानी की सतह कम होने लगी। चंद मिनट की बारिश ने जड़ावाला म्यूनिसिपल कमेटी की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। फैसलाबाद रोड, अमीना मदरसा और गिलानी मोहल्ला तालाब का मंजर पेश करने लगे। म्यूनिसिपल कमेटी का अमला गायब। शहरियों को गुजरने में शदीद परेशानी का सामना। बादल बरसने की देर थी कि फेस्को का तरसीली निजाम भी बारिशी पानी में बह गया। फेस्को के 150 से जायद फीडर्स ट्रिप कर गए। शहर के बेशतर इलाकों से बिजली गायब। मिल्लत रोड, बाबा चौक, गुलिस्तान कॉलोनी, मंसूराबाद, गुलाम मोहम्मदाबाद, अली हाउसिंग कॉलोनी और गुलिफ्शाह कॉलोनी में पानी जमा हो गया। मदीना टाउन, केनाल रोड और जंग रोड के बेशतर इलाकों से बिजली गायब। चिन्योट में तेज हवाओं के बाद मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़रियाब आ गए। शाहराह कायद आजम, झुमरा रोड, फैसलाबाद रोड, कमेटी चौक में पानी जमा। गढ़ा मोहल्ला, फर्नीचर मार्केट, चिन्योटी रोड, सिटी थाना रोड पर पानी ही पानी। थोड़ी सी बारिश हो जाए तो शहर डूब जाता है। शहरियों का सीवरेज सिस्टम दुरुस्त न होने का शिकवा। बारिश के बाद फिर तेज धूप निकल आई, लेकिन अहम शाहराहों से बारिशी पानी की निकासी मुकम्मल न हो सकी। काले और गहरे बादलों ने झंग शहर को भी अपनी लपेट में ले लिया। टोबा टेक्सिंग और गिरदोनवा में भी आंधी छा गई। आंधी के बाद गहरे बादल छा गए। तेज हवाओं के बायस गर्मी की शिद्दत में वाज़े कमी वाक़ई हो गई। बहरिया टाउन चैंपियंस वनडे कप में आज अहम मैच। एलिमेंट्री 2 में यूएमटी माखूर्ज और नूरपुर लायंस का टकरा। बारिश ने रंग में भंग डाल दिया। आउटफील्ड गीली होने के सबब टॉस ताखिर का शिकार। बारिश के बाद ग्राउंड खुश्क करने का अमल भी जारी। नकासी आपके लिए वासा की 2 मशीनें भी स्टेडियम में फंक्शनल। डायरेक्टर पीसीबी नदीम खान, मारफोर्स के मेंटोर मिसबाउल हक, क्यूरेटर टोनी हेम्बिंग ग्राउंड में मौजूद। पिचेस का जायजा लिया जाने लगा। झंग में बदलता मौसम शहरियों को बीमार करने लगा। शहरी गले के इन्फेक्शन और नजला जुकाम में मुब्तला होने लगे। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में रोजाना की बुनियाद पर 60 से 70 मरीज रिपोर्ट होने लगे। बच्चे इस मर्ज का ज्यादा शिकार। फैसलाबाद में कातिल डेंगू मच्छर फिर सर उठाने लगा। जिले में 4 रोज के दौरान 6 शहरी डेंगू का शिकार हो गए। अलाइड अस्पताल 1 में जेरे इलाज एक मरीज में
ڈینگی وائرس کی تصدیق، رواں سال الائڈ ہسپتال 1 میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 39 ہو گئی۔ فیصل آباد میں محکمہ صحت انتظامیہ نے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی اپنا لی، اہم افسران کی سیٹیں عرصہ دراز سے خالی، نئی تعیناتیاں نہ کر سکا، ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر وبائی امراض، ٹی بی کنٹرول آفیسر کی سیٹیں خالی، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر میڈیکل سروسز، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر HRM اور ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈیولپمنٹ سینٹر کی سیٹیں بھی تعیناتی کی منتظر، محکمہ صحت انتظامیہ دیگر افسران کو عارضی چارج دے کر کام چلانے لگی۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال جڑاوالا میں ڈاکٹرز کی کمی، آنکھوں ناک کان کے علاج کا ڈاکٹر ہی موجود نہیں، حکومت کی جانب سے ڈاکٹرز تعینات کرنے کی بجائے خالی آسامیوں کو ختم کیا جانے لگا، ڈاکٹرز نہ ہونے سے دور دراز سے آئے مریض خوار ہونے لگے، شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ہزاری میں ستھرا پنجاب مہم میں انتظامیہ کی غفلت، روڈو سلطان میں صفائی مہم صرف چند جگہوں تک ہی محدود ہو گئی، اسسٹنٹ کمشنر خضر رزاق منچ کے دورے کے بعد صفائی کا عملہ بھی غائب، روڈو سلطان میں تاحال کچرا ڈھیر کی صورت میں موجود، تعفن سے مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ بسکو ملازمین کے سروں پر نجکاری کی تلوار لٹکنے لگی، اسکیل 1 سے 21 تک کے ملازمین کا ریکارڈ تیار کر لیا گیا، فیسکو نے تمام سرکل سے 13,000 ملازمین کا اسکیل وائز ڈیٹا حاصل کر لیا، ریکارڈ کی رپورٹ وزارت پانی و بجلی کو بھیج دی گئی۔ کمالیہ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت پیسے لینے والی خواتین رل گئی، خواتین کا عملے پر افسران کے ساتھ مل کر کروڑوں کے غبن کا الزام، کہتی ہیں ہمارے انگوٹھے لگوا کر کہا جا رہا ہے آپ کے پیسے نہیں آئے، اگر 12,000 آئے تو کسی کو 8 تو کسی کو 9,000 تھما دیے جاتے ہیں۔ فیصل آباد میں مہنگائی نے صنعت کاروں کے حوصلے پست کر دیے، بولے دھاگے کی قیمتیں کم نہ ہوئیں تو کاروبار بند کرنا پڑیں گے، صنعتوں کو بچانے کے لیے پولیسٹر اور وسکوس سمیت 52 دھاگے کی قیمت کم کی جائے۔ پاکستان کو IMF کے $7 ارب کے بیل آؤٹ پیکج کی منظوری کے بعد کاروباری طبقے نے بھی مطالبات شروع کر دیے، فیصل آباد کے ایکسپورٹرز کہتے ہیں برے وقت میں ساتھ دیا، سیلز ٹیکس ریفنڈ DLTL سمیت پیسہ حکومت کے پاس ہے، سابق چیئرمین PHMA کاشف ضیاء کا کہنا ہے ہمارے پیسے اکاؤنٹس میں رکھ کر معیشت بحالی کی اب وہ ہمیں واپس دیا جائے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں خواتین، بچوں اور خواجہ سراؤں پر تشدد کا سلسلہ نہ رک سکا، خواتین کی بڑی تعداد کو ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا، 6 ماہ کے دوران 115 خواتین اور 15 بچوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، خواجہ سراؤں پر تشدد اور ہراسمنٹ کے 185 واقعات رپورٹ ہوئے۔ قومی اسمبلی کے حلقہ نے 97 تاندیا والا کے حوالے سے بڑی خبر، سپریم کورٹ نے مسلم لیگ نون کے امیدوار علی گوہر بلوچ کی دوبارہ گنتی کی نظر ثانی کی درخواست مسترد کر دی، PTI کے سعد اللہ خان بلوچ کامیاب امیدوار۔ ناقص کارکردگی اور اختیارات سے تجاوز پر CPO کا ایکشن، کامران عادل نے SHO تھانہ گلبرگ ثنا بلال کو معطل کر دیا، ثنا بلال کو فوری چارج چھوڑ کر پولیس لائنز رپورٹ کرنے کی ہدایت، CPO کامران عادل کا کہنا تھا اختیارات سے تجاوز کسی صورت برداشت نہیں۔ پنجاب کے مختلف اضلاع میں 13 نئے ماڈل بازار بنانے کا فیصلہ، جڑاوالا اور چنیوٹ میں بھی نئے ماڈل بازار بنیں گے، ماڈل بازار بنانے پر 3 ارب لاگت کا تخمینہ ہے، صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافی حسین کی زیر صدارت پنجاب سرمایہ کاری بورڈ میں اجلاس، ماڈل بازاروں کے قیام کے لیے جگہ کی نشاندہی کر لی گئی۔ فیصل آباد کے الائڈ ہسپتال 1 میں صحت سہولیات سے متعلق اچھی خبر، ہسپتال میں مزید 10 وینٹیلیٹر مشینیں نصب کرنے کا فیصلہ، وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ظفر علی چودھری کا کہنا ہے ریکوری روم کو ICU وارڈ میں تبدیل کیا جائے گا، سیریس مریضوں کو جلد وینٹیلیٹر کی سہولت میسر ہوگی۔
اور فیصل آباد سمیت پنجاب کے 7 شہروں میں پی پی ایس سی کے امتحانات حکومت پنجاب نے دفعہ 144 نافذ کر دی۔ فیصل آباد کے 5 امتحانی مراکز کے گرد بھی 28 اور 29 ستمبر کو دفعہ 144 لاگو ہوگی۔ پابندی کا اطلاق صبح 8:30 سے شام 4:30 بجے تک ہوگا۔